अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सज्जाद खान, एग्ज़ेक्टिव एंड बिज़नेस कोच। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का जो मेरे सेशन का मौज़ू है वो है, क्या आप आने वाले चैलेंजेस के लिए तैयार हैं? क्या आप आने वाले चैलेंजेस के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं? क्या आप सोच रहे हैं? तो अभी सेशन शुरू करने से पहले मैं एक दोस्त से बात कर रहा था और उनकी कॉल थी। बेसिकली सऊदी अरब से उन्होंने फ़ोन किया हुआ था और आज से तकरीबन कोई 2 साल पहले उन्होंने मेरे साथ सेशंस किए थे और उस वक़्त वो मेरे पास इसलिए आए थे कि वो उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स में कुछ मसले-मसाइल आ रहे हैं और कॉन्फिडेंस उनको नहीं आ रहा और कहीं पे वो इंटरव्यू देना के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ पे वो इंटरव्यू उनका क्लियर नहीं होता और थोड़ा मुश्किलात का उनको सामना है और वो उस एतमाद से बात नहीं कर पा रहे होते। तो उन्होंने मेरे से सेशंस लिए और मैं उस वक़्त शुरू-शुरू में जब 2 साल पहले मैंने ये काम शुरू किया था बिज़नेस कोचिंग का, ट्रेनिंग का और स्पीकिंग का, तो उस वक़्त उन्होंने सेशन लिए और उन्होंने सीखा कि किस तरह से जो मैं अपने प्रॉब्लम्स को ओवरकम करूँगा और अपने इश्यूज़ को सॉल्व करूँगा और जो मुझे अपने करियर में, अपने प्रोफ़ेशन में आगे बढ़ने में जो मसले-मसाइल आ रहे हैं, उनको मैं कैसे रिज़ॉल्व करूँ और फिर मैं आगे बढ़ूँ। तो चनाचे उन्होंने वो जो मेरे सेशंस थे जो मेरी ट्रेनिंग थी उससे उसको उसमें सीखा और उसमें उनको पता चला कि मेरे अंदर कौन-सी कमी है जिसको मैंने दूर करना है। तो आज फिर उनकी कॉल आई और चूँकि मैंने जो वीडियोज़ का सिलसिला शुरू किया हुआ है, इसको उन्होंने भी देखा हुआ है, देखा और फिर मुझे कॉल भी की और फिर आगे भी मुझसे सेशंस लेने के लिए उन्होंने कॉन्टैक्ट किया। तो उन्होंने अपनी जो गुज़श्ता स्टोरी है वो मेरे साथ शेयर की। तो उन्होंने कहा भई मैं जो है ना जिस कंपनी में उस वक़्त मैं काम करता था, तो वहाँ पे मेरा जो डीलिंग थी ना वो ठीक नहीं थी। मेरे सुपरवाइज़र के साथ मेरा हमेशा कॉन्फ्लिक्ट होता था। वो सेल्स डिपार्टमेंट में थे, तो सुपरवाइज़र के साथ तो वो टारगेट पूरे नहीं कर पा रहे होते थे, जो कि सऊदी अरब में अगर अमूमन लोग सेल्स की जॉब करते हैं तो उनको टारगेट्स मिलते हैं कि भई ये आपने हफ़्ते का टारगेट, महीने का टारगेट पूरा करना है, उसके अलावा उसको कमीशन वगैरह मिलता है। तो वो कह रहे थे मेरे टारगेट भी पूरे नहीं हो रहे थे, तनख्वाह भी बहुत थोड़ी थी माकूल सी थी और मेरे जो है वो परेशान मैं इस तरह से था कि मेरा जो सुपरवाइज़र था वो मुझ पे प्रेशर डालता था कि भई आप काम नहीं कर रहे हो, आप पाकिस्तानी हो तो काम नहीं कर रहे हो, कश्मीरी हो तो काम नहीं कर रहे हो। तो वो वैसे भी बाइस था और दूसरा मुझसे काम हो भी नहीं रहा था, सीधी-सी बात है। उन्होंने मेरे साथ शेयर किया। तो जब मेरे सेशंस उन्होंने लिए और उन्होंने अपनी उनको पता चला कि यार कौन-सी मेरे अंदर कमी है, क्या मैं कहाँ पे गलती कर रहा हूँ, क्या मैं कम्युनिकेशन में कोई मसले-मसाइल आ रहे हैं, तो उनको जब पता चला उस पे उन्होंने काम शुरू किया और जब काम शुरू किया तो लिटरली उन्होंने कहा कि मैं 6 महीने के बाद मैं एक दूसरी कंपनी में अप्लाई किया हुआ था। उससे बेशतर मैं बहुत ज़्यादा कंपनियों में भी अप्लाई कर चुका था लेकिन इंटरव्यू में फ़ेल हो जाता था। तो उन्होंने कहा कि भाई मैं किसी दूसरी कंपनी में अप्लाई किया हुआ था और वहाँ पे इंटरव्यू की कॉल आई, मैं इंटरव्यू में अपीयर हुआ, तो वैसे उन उस कंपनी के बारे में ये सुन रखा था कि वो पाकिस्तानियों को नहीं देते जॉब नहीं देते सेल्स की जॉब, पर्टिकुलरली सेल्स की जॉब नहीं देते क्योंकि पाकिस्तानियों के कॉन्फ्लिक्ट्स बड़े बढ़ रहे होते हैं, तो ये वो बता रहे थे। तो मैं चूँकि पाकिस्तानी था तो मैं गया उनके पास और जब उन्होंने मेरे से उसी नज़रिए से सवालात किए और चैलेंजिंग क्वेश्चंस किए मेरे से और तो मैंने बड़े ही माकूल अंदाज़ से जवाबात दिए अपने आप को चूँकि उन्होंने पर्सनल ग्रोथ पे काम किया, अपने आप पे काम किया हुआ था। तो जब उन्होंने जो जवाबात दिए तो वो भी सरप्राइज़ हो गए कि भाई आज से पहले हम जिससे भी
करते हैं, हम इससे कोई चैलेंजिंग क्वेश्चन करते हैं तो वो आगे गुस्से में आ जाते हैं, रिएक्ट करते हैं। तो आपके अंदर जब हमने बड़ा एतमाद देखा है और सेल्स के डिपार्टमेंट के लिए ऐसे बंदों की ज़रूरत है, तो चुनांचे उन्होंने उनको हायर कर लिया और उनकी अच्छी खासी सैलरी भी लगाई और फिर उनको कुछ एरियाज़ भी बताए कि यहाँ पे आपने काम करना है, तो चुनांचे उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। तो वो बता रहे थे कि जब मैं इंटरव्यू में गया तो मैं खुद भी सरप्राइज़ था कि मैंने ऐसे जो है वो जवाबात कैसे दे दिए। तो फिर चूँकि वो सीखा हुआ था उन्होंने काम और मेरे साथ काम किया था उन्होंने, तो उससे बेहतरी उनमें आई, ज़ाती ग्रोथ में बेहतरी आई, पर्सनल डेवलपमेंट में उन्होंने काम किया, अपनी कम्युनिकेशन पे काम किया। तो इससे उनकी दूसरी कंपनी में भी जॉब हो गई और अब दूसरी कंपनी में भी वो बड़े ही वो कहते हैं मैं बड़ा सैटिस्फाइड हूँ और नेक्स्ट लेवल पे जाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो उन्होंने मेरे साथ ये शेयर किया कि अगर वो मैंने सेशन ना लिए होते और उस वक़्त मैंने अपनी पर्सनल डेवलपमेंट पे काम ना किया होता, तो जैसे मैं पहले करता आ रहा था, वैसे ही मैं बिहेव करता, मेरा वो एटीट्यूड होता था उससे पहले और मैंने अपने आप को चेंज किया। फिर मैंने देखा कि लोगों से डील कैसे करते हैं, लोगों से बात कैसे करते हैं, लोगों की बात सुनते हैं पहले फिर जवाब देते हैं। उससे पहले मुझे थोड़ा-सा कोई कुछ बोलता तो मैं गुस्से में आ जाता, रिएक्ट करता। तो अब वो उन्होंने बताया कि मैं अब रिएक्ट करने के बजाय रिस्पॉन्ड करता हूँ। तो रिस्पॉन्ड करने के लिए मैं समझता हूँ पहले अगले बंदे की बात बेहतरीन तरीके से समझता हूँ, फिर समझने के बाद उस पे मैं अपना रद्द-ए-अमल देता हूँ। तो वो ये कह रहे थे कि जो पर्सनल डेवलपमेंट और ग्रोथ और कोचिंग ये वो प्रोफ़ेशन्स हैं, अगर आपको अपने आप पे काम करना है और आपको नेक्स्ट लेवल पे जाना है, आपने जो साल से जिन प्रॉब्लम्स में आप घिरे हुए हैं और नेक्स्ट जो अपॉर्च्युनिटीज़ आती हैं आपके सामने, उन अपॉर्च्युनिटीज़ को आप तैयार ही नहीं होते उनके लिए। अपॉर्च्युनिटीज़ आती हैं और गुज़र जाती हैं, लोग और फ़ायदा उठा लेते हैं। आप देखते रहते जाते हैं कि मैंने कौन-सी गलती की है, मैं कहाँ पे पीछे रह गया। हालाँकि आपकी ख़्वाहिश भी होती है, आपको नज़र भी आ रहा होता है कि मैं ये यहाँ पे मुझे कुछ चांस मिल सकता है, लेकिन वो उस चांस के लिए आप रेडी नहीं होते। तो ये जो चीज़ें हैं, अपने आप को तैयार करना, अपने आने वाली अपॉर्च्युनिटीज़ के लिए और अगर कोई चैलेंजेस आते हैं, कोई आपके ऊपर प्रेशर आता है कंपनी की तरफ से या सुपरवाइज़र की तरफ से या फोरमैन की तरफ से, तो उसके ऊपर जब आप तैयार होते हैं मेंटली तौर पे और आपने अपनी ज़ाती बेहतरी पे और अपनी पर्सनल डेवलपमेंट पे काम किया होता है और अपने अंदर वो चीज़ें आप लेके आए होते हैं, जो रिक्वायर्ड हैं और जिनको आप जो आपको करियर में अगले लेवल तक जाने के लिए आपको हेल्प कर सकती हैं। तो जब आपको ये सारी मालूमात भी हों और आपको पता हो कि मेरे अंदर कौन-सी वीकनेस है, आप उस वीकनेस पे काम भी कर रहे हों, जो आपकी टैलेंट है, जो आपकी स्ट्रेंथ है उस पे भी आप उसको पॉलिश कर रहे हों और जैसे ही मौका आए, जैसे ही अपॉर्च्युनिटी आए किसी कंपनी में या जॉब में या आपके ही फ़ील्ड में, कहीं पे आपके लिए अपॉर्च्युनिटी नज़र आए आपको, तो आप उसके लिए पहले से तैयार हों, तो आप उसको अवेल कर सकते हैं। अपॉर्च्युनिटीज़ बेशुमार होती हैं, लेकिन वो हमें मिलती क्यों नहीं है? क्योंकि हमने अपने आप को उसके अहल नहीं किया होता, उस लेवल तक अपने आप को डेवलप नहीं किया होता। यहाँ पे गौर करें, मैं अपने आप को कह रहा हूँ मीन्स के पर्सनल डेवलपमेंट ज़ाती बेहतरी करनी होती है। तो जब आप अपने आप को ग्रो कर रहे हैं, अपने पे काम कर रहे हैं, अपने को मज़ीद रिसोर्सफुल कर रहे हैं, अपने अंदर मज़ीद ऐसी स्किल्स लेके आ रहे हैं जो कि आने वाले वक़्त की डिमांड है। कम्युनिकेशन है, लीडरशिप है, सेलिंग स्किल है, नेगोशिएशन स्किल है और टेक्निकल नॉलेज है,
جو آپ کو اپنی جاب میں، اپنے کیریئر میں آگے بڑھنے میں آپ کو مدد دے گا۔ تو اگر آپ اس پہ کام کر رہے ہیں تو آپ کو موقع ملے گا اور آپ اس موقع سے فائدہ بھی اٹھا لیں گے۔ اگر آپ کام نہیں کر رہے، اپنی اپنے آپ پہ کام نہیں کر رہے، اپنے آپ پہ انویسٹ نہیں کر رہے، تو موقع تو ملے گا آپ کو، لیکن اس موقع کو آپ اویل نہیں کر پائیں گے، اس سے فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے۔ تو پھر کہیں گے جی میرا جو ہے وہ میری قسمت ہی نہیں تھی، میرے نصیب میں ہی نہیں تھا۔ تو نصیب وہ ہوتا ہے جو آپ چوائس کرتے ہیں، اور اس چوائس کے لیے جو آپ اپنے پہ انویسٹ کرتے ہیں، اپنے آپ کو گرو کر کے اس چوائس کو اپنے قبضے میں کرتے ہیں، یہ آپ کا نصیب ہوتا ہے۔ نصیب آپ کے بالکل ہاتھ میں ہے۔ آپ کا نصیب، آپ کی قسمت آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ کیا آپ اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کر رہے ہیں؟ اور آنے والے جو، جیسے میں نے آج کا جو سیشن کا جو موضوع ہے کہ کیا آپ آنے والے چیلنجز کے لیے تیار ہیں؟ آنے والے چیلنجز میں کیا ہے؟ کیا آپ نے غور کیا ہے کہ دنیا کیسے تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے؟ تو کیا آپ اپنے آپ کو اپ گریڈ کر رہے ہیں؟ کیا آپ اپنے آپ کو آنے والے جو مسائل ہیں، جو چیلنجز ہیں، جو مشکلات ہیں، ان کو ہینڈل کرنے کے لیے اپنے اندر کچھ اپڈیٹس لے کے آ رہے ہیں؟ کیا چینج لے کے آ رہے ہیں؟ کیا وہ چیزیں سیکھ رہے ہیں جو آپ کو آنے والے چیلنجز میں، جن کے بل بوتے پہ آپ آگے بڑھیں گے، آپ سٹینڈ کر پائیں گے، آپ سروائیو کر پائیں گے؟ کیا آپ ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں؟ آپ کی نظر میں ہیں؟ آپ ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ کسی سے مشورہ کر رہے ہیں؟ چاہے آپ کا بزنس ہے، چاہے آپ کا کوئی پروفیشن ہے، آپ آئی ٹی انڈسٹری میں ہیں، فارماسیوٹیکل میں ہیں، آٹو موبائل انڈسٹری میں ہیں، ای کامرس میں ہیں، جس بھی انڈسٹری سے آپ کا تعلق ہے، کیا آپ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ بھئی کیا چینجز آنے والی ہیں، اور اس کے لیے اپنے آپ کو ری اسکل، اپ اسکل کر رہے ہیں؟ اسی طرح آپ ایک لیڈرشپ رول میں ہیں۔ دیکھیں، لیڈرشپ رول ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی لوگوں کو فالو کر رہے ہوں، کوئی کسی پولیٹیکل پارٹی میں آپ لیڈرشپ رول میں ہوں، یا آپ کسی آرگنائزیشن میں ہی لیڈرشپ رول میں ہوں۔ آپ کے بچے ہیں، آپ کی فیملی ہے، آپ ان کو لیڈ کر رہے ہیں کیونکہ وہ آپ کے فالوور ہیں، وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ کیا آپ اپنے آپ کو اپ گریڈ کر رہے ہیں؟ کیا آپ اپنے آپ کو وہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں تاکہ وہ جو بچے ہیں آپ کے، یا جو فیملی ہے، وہ آپ سے سیکھے، آپ ان کو بہتر ڈائریکشن دے سکیں، بہتر طریقے سے گائیڈ کر سکیں، اور ان کی تربیت اچھے طریقے سے کر سکیں؟ تو یہ وہ سارے سوالات ہیں جو آپ اپنے آپ سے پوچھیں۔ اور آپ کو اپرچونیٹیز، کیا آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ مجھے اپرچونیٹیز کیوں نہیں مل رہی؟ اور آپ خبروں میں سنتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو سنتے ہیں کہ فلاں نے بڑی کامیابی حاصل کر لی، اس کو کسی دوسری کمپنی میں آفر آ گئی اور سلیکشن ہو گئی اس کی، لیکن میری نہیں ہو رہی۔ تو کیا آپ ان چیزوں کو غور کر رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے؟ آپ میں اور اس میں کیا فرق ہو سکتا ہے؟ انسان تو اللہ تعالیٰ نے ایک جیسے بنائے ہیں، ہر بندے کے اندر صلاحیت ہے، ہر بندے کے اندر پوٹینشل ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ایک انسان، ایک ہی کلاس میں پڑھے ہوئے دو انسان، دوست، کولیگز، اور ایک ہی طرح کی بزنس میں ہیں، لیکن ایک کا بزنس ترقیوں کی منزلیں طے کر رہا ہے اور ایک کا بزنس نہیں چل رہا، وہ پریشان ہے؟ کیا وجہ ہوتی ہے؟ کیا وہ اسکل میں کمی ہے؟ کیا وہ کسی بزنس میں خرابی ہے؟ بزنس برا نہیں ہوتا، کوئی پروفیشن برا نہیں ہوتا، کمی آپ میں ہوتی ہے، انسان میں ہوتی ہے، جو وہ بزنس کر رہا ہے۔ تو کیا آپ اپنے آپ پہ کام کر رہے ہیں؟ اپنے آپ پہ انویسٹ کر رہے ہیں؟ کیا آپ اپنے آپ کی گروتھ کر رہے ہیں؟ کیونکہ جب آپ کا گروتھ مائنڈ سیٹ ہوگا، آپ کی نظر گروتھ پہ ہوگی، آپ کی نظر
अपॉर्चुनिटीज़ पे होगी, तो आपको मुश्किल सूरत-ए-हाल में भी मौक़े नज़र आ रहे होंगे। और आपकी नज़र अगर आपकी गोल ओरिएंटेड माइंडसेट है, तो या प्रॉब्लम ओरिएंटेड माइंडसेट है, तो आप कोई मसला दरपेश हुआ तो आप उसी के अंदर ही घूमते रहेंगे, तो आप उससे बाहर नहीं निकल पाएँगे, क्योंकि आप वो एक मसले का हिस्सा बन चुके हैं। तो इसलिए ज़रूरी ये है कि आज के दौर में, जहाँ पे दुनिया इतनी तेज़ी से तब्दील हो रही है और हालात और वाक़यात बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं, और इन्हीं हालात और वाक़यात में आपके लिए अपॉर्च्युनिटीज़ भी हैं। तो आपको अपने आप को चौकन्ना करना पड़ेगा। आप अपने आप को अलर्ट रखेंगे, तो वो कैसे रख पाएँगे? तो वो ऐसे रख पाएँगे कि आपको एक कोच की ज़रूरत है, किसी फ्रेंड की ज़रूरत है जो कि आपको अलर्ट रखे और आपकी तवज्जो इधर करवाता रहे कि ये हालात चेंज हो रहे हैं, ये अपॉर्च्युनिटी आ रही है, यहाँ पे ग्रोथ के चांसेस हैं, यहाँ पे बिज़नेस बढ़ाने के चांसेस हैं, यहाँ पे कोई चेंज आ रही है दुनिया में जो कि कुछ अरसे बाद पाकिस्तान में भी आ जाएगी, तो आप उसके लिए तैयार हो रहे हैं, उसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं, तो वो ये चैलेंजेस आ जाएँगे। अगर आप अपॉर्च्युनिटीज़ को अवेल नहीं करते, अपॉर्च्युनिटी से फ़ायदा नहीं उठाते, तो वही चीज़ें आपके लिए चैलेंजेस बन जाएँगी। आप सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। ठीक है, आप अपने हाथों से ही अपना बिज़नेस या अपने जो कामयाबियाँ हैं, उनको नाकामियों में तब्दील होता हुआ देखेंगे। तो अगर इस चीज़ से बचना चाहते हैं, तो आज ही अपने साथ एक ऐसा कोच, ऐसा प्रोफ़ेशनल कोच अपने साथ पार्टनर करें, जिसके साथ आप जब सेशन करेंगे, तो वो क्या होगा कि वो आपके माइंड को चालू करेगा, क्योंकि हर चीज़ माइंड ही कंट्रोल करता है। माइंड में ही आइडिया आते हैं और वो उन आइडियाज़ को रियलिटी वो बनते हैं बाद में। अगर उन पे अमल किया जाए, उनको एग्ज़ीक्यूट किया जाए, तो वही रियलिटी बनते हैं। तो क्या आप उन आइडियाज़ को लिख भी रहे हैं और डिस्कस कर रहे हैं? और उसमें उन आइडियाज़ से को मज़ीद उनकी ओनरशिप ले रहे हैं, उनको मज़ीद ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रहे हैं उन आइडियाज़ की? क्योंकि हर लम्हे आप कुछ भी देखते हैं, फ़ेसबुक पे ऐड चलता है, आपके माइंड में भी एक आइडिया आता है। तो क्या आप उस चीज़ को एग्ज़ीक्यूट भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? अगर सिर्फ़ देख रहे हैं, क्योंकि हज़ारों पोस्टें आ रही होती हैं एक दिन में आपकी उस पे वॉल पे, तो आप देखते हुए और आगे बढ़ रहे होते हैं, स्क्रॉल डाउन कर रहे होते हैं। तो अब आप किसी जगह पे रुक के देखें, इनमें से कौन-सी चीज़ मेरे रिलेटेड है, जिसमें मैं कुछ काम कर सकता हूँ, और उसके बाद आप कोच के साथ बैठ के उस आइडिया को डिस्कस करें। फिर वो आपसे उसको देखेगा कि भई वो आपकी रिसोर्सेज़, आपकी अपॉर्च्युनिटीज़, आपके ख्वाब, आपके गोल्स के साथ अलाइन कर रहा है या नहीं कर रहा। और बेहतरीन बात ये होती है कि जब एक इंसान कोच के साथ बैठ के डिस्कशन करता है, शेयर करता है, तो सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होता है कि जो वो आइडिया लेके आता है, मुमकिन है वो आइडिया एज़ इट इज़ ना हो, लेकिन उस आइडिया में से कोई नई चीज़ दरियाफ़्त हो जाती है कि वो आपके रिलेटेड जो है वो उसमें फ़ायदा हो सकता है आपको। आप उस पे काम कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। और मुमकिन है जब डिस्कशन कर रहे हो तो आपको नए तरीके से समझ आए कि इस आइडिया को या इस अपॉर्च्युनिटी को मैं इस तरीके से इम्प्लीमेंट करके अपने लिए फ़ायदा बना सकता हूँ। ठीक है? तो आप ओवर द ईयर्स लोग ये सोचते रहते हैं, मैंने ये बिज़नेस करना है, मैंने ये नेक्स्ट लेवल पे जाना है, मैंने ये चीज़ सीखनी है क्योंकि ये मेरे लिए फ़ायदा होता है, लेकिन वो कभी उस पे स्टेप नहीं ले रहे होते। तो स्टेप लेने के लिए आपको एक कोच ही आपके साथ मदद कर सकता है, और वही आपको उस सूरत-ए-हाल से जो कि स्टैग्नेंट वाली सूरत-ए-हाल है, जहाँ पे आप रुक गए हुए हैं, वहाँ से आपको निकाल सकता है और आपको एग्ज़ीक्यूशन की तरफ लेके जा सकता है कि आप इस आइडिया के ऊपर अमल अमल करना शुरू करें, इस प्लान के ऊपर। तो क्या है कि एक आइडिया होता है आपके पास, उस आइडिया के ऊपर उसको जब आइडिया को, उस ख्वाब को, उस गोल को
جب آپ چھوٹے چھوٹے اسٹیپس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں تو وہ آپ کا پلان بن جاتا ہے، اور ہر پلان کے اوپر جب بھی اس پلانس کے سیریز اور جو اسٹیپس ہیں پلانز ہیں ان پہ عمل پیرا ہوتے ہیں تو وہ آپ کو رزلٹ ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو کوئی بھی جو آپ کا خواب ہے، گول ہے، اس کو ایسے نہ جانے دیں، کیونکہ زندگی جو ہے وہ ایک دفعہ ملتی ہے، اور یہ جو ٹائم ہے یہ ٹائم بھی واپس لوٹ کے نہیں آتا۔ ٹائم جب ایک دفعہ گزر جاتا تو واپس نہیں آتا۔ تو اس کا حل یہی ہے کہ آپ وہ جو آپ کے اندر ایک خواب ہے، جو گول ہے آپ کے مائنڈ میں، اس کو ڈسکس کریں اور اس کو حقیقت میں کنورٹ کرنے کے لیے کام کریں۔ اب آپ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ بھائی میں سوچتا بہت ہوں، ہر وقت سوچتا رہتا ہوں لیکن کام نہیں کر پا رہا، تو آپ کوچ کے ساتھ ڈسکس کریں، شیئر کریں، تو وہ آپ کو بالکل بہترین اس راہ پہ پش کرنا شروع کرے گا جہاں پہ آپ کے گولز پورے ہوں گے، ٹھیک ہے، اور آپ کے خواب بھی پورے ہوں گے اور آپ بھی اپنی لائف کو انجوائے کر سکتے ہیں اور آپ کی بھی جو خواہش ہے اس کو پورا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے حرکت کرنی پڑے گی، کچھ انویسٹ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ جس میں نے کل ڈسکشن کی تھی پچھلی ویڈیو میں کہ آج کے دور کی اور اس خاص طور پہ 2023 کی جو آپ کے لیے بہترین انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے نا، وہ آپ کسی کوچ کو ہائر کریں، کوچ کو ہائر کریں۔ وہ آپ کو جو سالہ سال سے آپ ایک چیز پہ سوچ رہے ہیں لیکن ایکشن نہیں لے پا رہے، ہمت نہیں ہو رہی، جرت نہیں ہو رہی، تو وہ آپ کو لے کے چلے گا، وہ آپ کو اس جرنی پہ جرنی پہ جو ہے وہ روانہ کرے گا، جرنی پہ ساتھ لے کے چلے گا، آپ کے ساتھ چلے گا، اور آپ کو جہاں پہ بھی راستے میں مشکلات آئیں گی، جو چیلنجز سر اٹھائیں گے، پرابلم سر اٹھائیں گے، جو مسائل سر اٹھائیں گے، تو وہ ان کو وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے حل کروائے گا، اور جب آپ کو حل کروائے گا اور آپ کو ایکشن پلان بھی دے دے گا آپ کو ساتھ میں، آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے اپنا ایکشن پلان ترتیب دیں گے، تو آپ کے لیے کیا مشکل ہوگا، اور آپ کو جیسے جیسے آپ ایکشن لیں گے اور بڑے ایزیلی اور سموتھلی آپ ایکشن لے رہے ہوں گے تو آپ کو کامیابی بھی مل رہی ہوں گی، اور جب آپ کو کامیابیاں ملنا شروع ہو جاتی ہیں، چھوٹی موٹی سکسیس ملنا شروع ہو جاتی ہے، جب آپ کو یقین آنے لگتا ہے اپنے پہ کہ ہاں میں بھی کر سکتا ہوں، تو آپ کی پھر رفتار تیز ہو جاتی ہے، آپ کی اپنے گول کی طرف، اپنے خوابوں کی طرف رفتار، جو جرنی ہے اس میں وہ اسپیڈ اپ ہو جاتی ہے، تیز ہو جاتی ہے، تو پھر آپ کو جو گول آپ 10 سالوں میں اچیو کرتے وہ 1 یا 2 سالوں میں آپ اچیو کر پاتے ہیں۔ کیوں؟ کہ آپ کے راستے میں جو ہرڈلز آ رہی ہیں آپ ان کو حل کرواتے جا رہے ہیں کوچ کے ساتھ مل کے، ویسے آپ اکیلے فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں، آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں یہ مسئلہ ہے، یہ درپیش ہے، اس کو میں حل کیسے کروں، اس کو میں ٹھیک کیسے کروں؟ تو آپ کو یہ جو کوچ کے ساتھ جو آپ کی پارٹنرشپ ہے نا، یہ آپ کے لیے بلیسنگ ہے، ایک نعمت سے کم نہیں ہے، کیونکہ آج کے دور میں جتنی چیزیں چل رہی ہیں، جتنے مسائل سامنے آ رہے ہیں، انسان کو صبح کچھ پلان بنا کے اٹھتا ہے، تو راستے میں جب نکلتا ہے تو اور بے شمار چیزیں آ جاتی ہیں، تو یہ پرابلمس حل کرنے پڑتے ہیں، تبھی تو دوبارہ نہیں آئیں گے۔ جب ایک مسئلے کو آپ حل نہیں کریں گے، اوائڈ کریں گے، پوسٹ پون کر دیں گے، نیکسٹ کل پہ چھوڑ دیں گے، تو یاد رکھیں کل یا سم ڈے ایگزسٹ نہیں کرتا، ہفتے میں 7 دن ایگزسٹ کرتے ہیں، سم ڈے ون ڈے نہیں ایگزسٹ کرتا۔ تو جب آپ کسی چیز کو سم ڈے ون ڈے پہ چھوڑیں گے تو کیا ہوگا، وہ نیکسٹ اگلے دن پھر سر اٹھا لے گا مسئلہ، تو مسئلے کو حل کرنا ہوتا ہے، تو آپ حل نہیں کر پا رہے، اسی وجہ سے تو آپ نے نیکسٹ کل پہ چھوڑ رہے ہیں، اوائڈ کر رہے ہیں، فیس نہیں کر رہے، اس کو حل کریں، اپنے آپ کو فری کریں۔ تو حل کیسے کریں گے؟ آپ کوچ کے ساتھ پارٹنرشپ کریں، کوچ کے ساتھ جب آپ پارٹنرشپ کریں گے تو وہ آپ کے ان سے جان چھڑائے گا، آپ ان سے چیزوں سے جان چھڑائیں گے، آگے بڑھیں گے، کیونکہ آگے آپ کے لیے اپرچونٹیز انتظار کر رہی ہیں،
آپ کو اپنے پہ کام کرنا ہے تاکہ آپ آنے والی جو اپرچونیٹیز ہیں ان سے فائدہ اٹھا سکیں اور آپ آگے کامیاب ہو سکیں، آپ اپنے خوابوں کی، اپنے گولز کی کامیابی کو یقینی بنا سکیں۔ تو یہ ساری جو ڈسکشن ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ ایک کوچ کے ساتھ جب پارٹنرشپ کرتے ہیں تو آپ کے یہ جو مسئلے ہیں وہ حل ہوتے ہیں، چیلنجز آپ ان کے لیے تیاری کرتے ہیں اور جو آپ کے گولز ہیں یا جو آپ کا خواب ہے دنیا میں یا آخرت میں وہ پورا ہوتا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک میں اجازت چاہتا ہوں، تب تک آپ اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں اور کوئی ریویو ہے، کوئی فیڈ بیک ہے وہ آپ کامنٹس میں دیں۔ میرا نمبر چل رہا ہے، مجھے آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں اس نمبر پہ اور مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کے بھی کوئی بھی چیز ہے جس کو آپ ڈسکس کرنا چاہیں، کسی بھی مسئلے کو حل کرانا چاہیں اور کسی بھی خواب کو اور گول کو آپ اچیو کرنا چاہیں تو آپ بسم اللہ آپ میرے سے کانٹیکٹ کریں اور انشاءاللہ ہم مزید ایکسپلور کریں گے آپ کے ساتھ بیٹھ کے، آپ کے مسئلے مسائل کو دیکھیں گے، حل کرائیں گے اور آپ فری ہوں گے، لائف ایزی ہوگی۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک میں اجازت چاہتا ہوں اور پھر ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔